बैरिस्टर गौर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर वो आप चेयरमैन है ना अभी भी वो टेक्निकल? जी जरूर हूँ जी। अदरवाइज हमारे चेयरमैन पहले भी थे और अभी भी इमरान खान साहब भी। वो तो ही आते हैं ना वो तो। जी जी है। अच्छा ये बताएं कि दोनों सूबों में और मरकज में हुकूमत बनाने का इरादा रखते हैं आप? जी बिल्कुल रखते हैं। उसके लिए किसी के साथ इत्तेहाद करना होगा और वो दो जमातें जिनमें से किसी एक को चुनना होगा आपने, मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी, आप किसको चुनेंगे? मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों को नहीं चुनेंगे। अभी तक हमारा कोई ऐसा इरादा नहीं है कि हम करें। कासिम साहब हमारी पहली कोशिश यही है कि हमारे पास इस वक्त, आज भी मैंने बड़ी तफसील के साथ उस पर बात की थी कि हमारी सिर्फ एक ही मुतालिबा है, वो यही है कि आप रिजल्ट डिक्लेयर करें और रिजल्ट अगर आपने डिक्लेयर करने फाइनली साइन करके दे देने तो वो फॉर्म 45 पे होता है। फॉर्म 45 जिस वक्त वजह किया जाता है तो सारे वोट काउंट करके प्रिजाइडिंग अफसर लिखता है, वही फॉर्म जाते हैं और कंप्यूटर में इसकी एंट्री की जाती है बाय द रिटर्निंग अफसर और सिर्फ वो टैली करना पड़ता है। ये टैली करके वो रिजल्ट निकाले तो 47 पे आ जाएगा। हमारे पास जो रिजल्ट आए हैं उसके मुताबिक हम जीते हुए और हमारे पास कमांडिंग व्यक्ति है। अगर हम इतने तो नहीं हमारे पास मौजूद है, ये देख लें हम कोर्ट में इसलिए जा रहे हैं, कोर्टों में जो एक दो केसेस में जा चुके हैं तो हमारी मैंडेट का एहतराम किया जाए। जो हमारे पास वही वोट मौजूद है, हम अपने फॉर्म तो नहीं लेके आए, वही फॉर्म हम लेके आए जो आरओ ने साइन किए हुए हैं। इसके मुताबिक अगर हमारा रिजल्ट डिक्लेयर करें तो हमारे पास व्यक्ति है और एपीके में तो वो मानते भी है 2/3 मेजॉरिटी है। इस पंजाब में भी हम वो इंशाल्लाह ताला बहुत सून को हिट कर रहे हैं जो हमारे पास मेजॉरिटी आ रही है। सर एक सवाल आपसे, देखें ये जो आप कह रहे हैं नोटिफिकेशन तो फॉर्म 47 की बुनियाद पे होगा जो आरओ देगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। लेट्स से 4-5-6 सीटें इनिशियली ही बदल दी जाती हैं क्योंकि आई एग्री विद यू कि आपको ज्यादा सीटें शायद मिल जाएं 45 की बुनियाद पर, कि बहुत सी जो चीजें मैंने देखी, लेकिन उसमें वक्त लग सकता है। सो लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट 7 डेज या 14 डेज जिसमें सेशन होना है। मैं एक इस अजम्पशन पर कि आपकी 104-5 सीटें बन जाती है किसी तरह, तो अभी 96-100 कर लेते, आप हुकूमत नहीं बना सकते, किसी के साथ जाना पड़ेगा जब तक आपकी सीटें वापस नहीं आती। नहीं होता तो रूटीन में ऐसा ही है कि अभी जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन का होने में तकरीबन 10 दिन से ज्यादा का दिन वो लगेगा क्योंकि 10 दिन का टाइम रिटर्निंग जो विनिंग कैंडिडेट थे उनके पास है कि आप इलेक्शन एक्सपेंसेस इलेक्शन कमीशन में फाइल करें, एक फॉर्म जमा करना होता है जिसका 10 दिन का टाइम है और 10 दिन के बाद फिर वो रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन करते हैं और 10 दिन के बाद फिर आपके पास 3 दिन का टाइम है कि आप किसी पार्टी को ज्वाइन करें जो आजाद उम्मीदवार होते हैं और उसके बाद फिर एक रेशो निकलता है रिजर्व सीट के लिए और उसके बाद रिजर्व सीट की एलोकेशन की जाती है और उसके बाद ही असम्बली का सेशन बुलाया जाता है। इसमें कुछ वक्त दरकार होता है तो हमें उम्मीद है कि बाय दिन हाईकोर्ट इन मामला की फैसला कर सकती है क्योंकि इसमें कोई एविडेंस रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है। हम वही चाहते हैं कि ये वो फॉर्म 45 है जो हम आपके सामने रखते हैं कि ये अगर एक कंस्टिट्यूएंसी में 300 पोलिंग स्टेशन है उसके 300 फॉर्म है वो सर्टिफाइड फॉर्म को दे करके जमा कर लें और देखें कौन सा कैंडिडेट जीता हुआ है। आप पिशावर में एक कंस्टिट्यूएंसी की मिसाल ले लें, एक साहब को जितवाया गया है उसके पास 1100 वोट, कहीं दूर दूर तक उसका कोई नामो निशान नहीं था और वो हरवा रहा है उस कैंडिडेट को जो ऑलमोस्ट 30,000 वोट ले चुका है। ठीक, तो ये तो कई सारे ऐसी मिसालें मौजूद हैं। तो जी वो मिसालें हम देख रहे हैं काफी देर से, बहुत से लोग क्लेम कर रहे हैं। जी बैरिस्टर गौहर साहब, एक तो हुकूमत आप कह रहे हैं आप पंजाब में भी बनाएंगे और वफाक में भी बनाएंगे और चलिए पंजाब के अंदर और पंजाब में तो आप PMLN के साथ नेक टू नेक ही हैं, लेकिन वफाक के अंदर इस टाइम पर जो सूरत हाल डेवलप हो रही है वो पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान बातचीत का ऑलरेडी आगाज एक तरह से शुरू समझे, लेकिन आप लोगों ने किसी से बात करने, कल जो बताया था कि जी हम बात करेंगे एंड ऑल, आपने कोई राब्ता कोई सिलसिला शुरू किया? कौन आपके साथ नहीं, कितनी सीटें कहां से आप लेंगे और जो ट्रिब्यूनल्स में जाना चाह रहे हैं वहां से आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कितनी सीटें आपके पास आ जाएंगी? देखिए हमारे पास तो मैंने पहले भी जिक्र किया कि हमारे पास अपनी सीटें तो पूरी हो रही है। हम इसलिए पहले सीटें हो रही तो मैक्सिमम अगर हुआ और हम अलायंस करना हुआ तो MQM के साथ अलायंस हो सकता है, लेकिन वो बात की बात है। पहले इसलिए हम समझते हैं कि इसके साथ जो 2 वीक्स का टाइम है, इलेक्शन कमीशन से हमने आज भी इस्तदा यही की है कि आप एक आईनी इदारा है, आपको लॉ के लिए रखा गया क्योंकि पहले ऐसा हुआ करता था
کہ پہلے کبھی الیکشن کمیشن بورڈ ڈیلے کیا کرتا تھا، تو اس لیے مجبوراً الیکشن ایکٹ میں ترمیم کرنا پڑا کہ آپ 2 بجے تک ریزلٹ دیں آفٹر دی کلوز آف دی پول، اور اگر 2 بجے تک نہیں تو دا نیکسٹ ڈے آپ نے 10 o'clock تک ریزلٹ دینا ہے۔ اب اتنا عرصہ ہو گیا، الیکشن کمیشن نے تو اس کے دوران یہ پروسیس کمپلیٹ کرنا ہے، یہ تو سر ٹیلی کرنے والی بات ہے۔ تو کیسے ممکن ہے کہ یہ کہ کوہستان کے ریزلٹ آ سکتے ہیں اور لاہور کے ریزلٹ نہیں آ رہے؟ اور گور صاحب، پہلے تو آپ کو مبارک ہو، میں حسن ایوب بات کر رہا ہوں، پہلے تو آپ کو مبارک ہو کہ آپ رکن قومی اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں۔ سوال میرا آپ سے یہ ہے بیرسٹر صاحب کہ، اور آپ کی پارٹی بھی جیت گئی، اس وقت تو لیڈنگ پارٹی یہی ہے ان کی پارٹی، ہاں مطلب ان کو جو جتنی بھی کامیابی ملی ہے اس پر آپ کو مبارکباد ہے، جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے وہ مینڈیٹ دیا ہوا ہے۔ اور ویسے بیرسٹر گور صاحب کا میرا بڑا اچھا تعلق بھی ہے، مطلب اپنی جگہ بات ہے۔ یہ بتائیے گا کہ جو ریزرو سیٹس ہیں، جو آپ کا ایک قسم کا وہ بنتا ہے، شیئر بنتا ہے وومن سیٹس میں اور مائنورٹیز کے اندر، وہ حاصل کرنے کے لیے دیکھیں آپ کا فوکس میرے خیال سے ابھی وہ بڑا چنک ہے، تقریباً 70 ٹوٹل یہ بنتی ہے نشستیں ہیں، اور اس میں آپ کا جو شیئر بنے گا، جو آپ کو ابھی تک سیٹس مل چکی ہیں، تو اچھا خاصا بڑا نمبر ہے۔ اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ کا فوکس کیا ہے؟ وہ ہے یا اپنی جو ہاری ہوئی سیٹ ہے وہ حاصل کرنی ہے، یا آپ نے اس وقت اتحادی ڈھونڈنے ہیں حکومت کے لیے؟ تو آپ کے لیے 3-4 چیلنجز ایک ساتھ کھڑے ہو چکے ہیں، تو کوئی ٹیم ورک ہے یا ون مین شو ہوگا؟ نہیں، دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری کوشش یہی ہے کہ پہلے جو ہمارے یہ ریزلٹ ہے یہ ٹیلی ہو جائے۔ اگر اس ریزلٹ کو ہمارے پاس فائنل آ جائے تو اس کے بیس پہ پھر ہمیں ریزرو سیٹوں کا حصہ ملے گا، اور کمیشن کے قانون کے مطابق یہی ہے کہ پہلے یہ سارے کٹ آف ڈیٹ پہ یہ ساری ڈیٹیں فائنل ہو جاتی ہے، ریزلٹ آنے پہ اس کے بعد ریشو نکلتا ہے۔ تو وہ پہلی ہماری کوشش یہی ہے کہ یہ سارے ریزلٹ۔ سر ویسے اسی میں ایک سوال ایڈ کر دو، آپ کا باقی سوال کا بھی جواب دیجیے گا۔ اگر فرض کریں ایک پارٹی ہے جیسا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، کیا اگر آپ کے پاس 100 سیٹیں ہیں، کیا آپ کا شیئر کسی اور کو دیا جا سکتا ہے، یا یہ بڑا واضح لکھا ہے آئین میں کہ آپ کو اپنے تناسب کے حساب سے ہی ریزرو سیٹ مل سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں مل سکتی؟ نہیں، وہ جو سیٹ ہے، ہاں ایسا ہونا چاہیے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ تناسب سے ہونا چاہیے، لیکن بیسیکلی یہی ہے کہ 342 سیٹس ہے نیشنل اسمبلی کی، تو آپ سیٹ کو وہ نہیں رکھ سکتے کہ جی کسی کی سیٹ نہیں بنتی تو 10 سیٹیں خالی ہو جائے گی۔ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ اگر آزاد کینڈیڈیٹ کا نہیں ہوتا تو یہ شیئر بھی پولیٹیکل پارٹیز کو جاتا ہے، تو اس لیے مجبوراً ہمیں یہ اچھا، میرے سوال کا باقی ریمیننگ کا دوسرا جواب ایک ان کا یہ تھا کہ اب کیا ٹیم کتنی ہے، کیونکہ 2-3 چیلنجز ہیں، فارم 47 کے چیلنج ہیں کہ ان کو ریزرو سیٹ کا چیلنج ہے، بنا ہو گیا، اور تیسرا آپ نے نیگوسیشنز کرنی ہے، مذاکرات کرنے ہیں، یہ 3-4 چیزیں نا۔ ٹائم تو یہی ہے، 20 دن کا ٹائم ہے میکسیمم، اس 20 دن کے ٹائم کے اندر آپ کے پاس یہ 3 ٹارگیٹس ہیں۔ جی اس ہفتے میں ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے میں فارم 47 فائنل ہو جائے گا۔ اگر فارم 47 فائنل ہو جاتا ہے تو ہم جائیں گے تو نیکسٹ کہ ہمیں ریزرو سیٹیں کتنی ملتی ہے، اور اس کو کوئی بھی ہم پارٹی جوائن کر لیتے ہیں تو اس پارٹی کے ریشو کے حساب سے ہم جوائن کریں گے تو ہماری سیٹیں مل جائے گی۔ ایک چیز آپ کو بتاؤں، وہ اس لیے انفارچونیٹ ہے کہ الیکشن کمیشن نے جب ہم نے عورتوں کے اور نان مسلم کی پرائیورٹی لسٹ بھیجی تھی پہلے، وہ کمیشن نے ایکسپٹ نہیں کی۔ ابھی ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ آئیں گے، اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، اس لیے ہمارا فوکس پہلے اپنے والی سیٹوں پر ہے، کیونکہ یہ جب نوٹیفیکیشن ہو جائے گا اور نوٹیفیکیشن کے بعد ہمیں ریزرو سیٹیں ملے گی بھی، اس کے لیے الیکشن کمیشن ایک نوٹیفیکیشن کرے گا، اس پروسیس سے ہم گزریں گے، وہ تھوڑا سا ٹائم کنزیومنگ ہے، تو اس لیے پہلا فوکس اس پر ہے، نیگوشیٹ کرنے کا پہلا وہ سیکنڈری ہوگا۔ اچھا